सरदार जी, ख्वाजा अहमद अब्बास। लोग समझते हैं सरदार जी मर गए। नहीं, ये मेरी मौत थी, पुराने मैं की मौत, मेरे तअस्सुब की मौत, घृणा की मौत जो मेरे दिल में थी। मेरी ये मौत कैसे हुई, ये बताने के लिए मुझे अपने पुराने मुर्दा मैं को जिंदा करना पड़ेगा। मेरा नाम शेख बुरहानुद्दीन है। जब दिल्ली और नई दिल्ली में सांप्रदायिक हत्याओं और लूट मार का बाजार गर्म था और मुसलमानों का खून सस्ता हो गया था, तो मैंने सोचा, वाह रे किस्मत, पड़ोसी भी मिला तो सिख, जो पड़ोसी का फर्ज निभाना या जान बचाना तो क्या, न जाने कब कृपाण झोंक दे। बात यह है कि उस वक्त तक मैं सिखों पर हंसता भी था, उनसे डरता भी था और उनसे नफरत भी करता था। आज से नहीं, बचपन से ही। मैं शायद 6 साल का था जब मैंने पहली बार किसी सिख को देखा था, जो धूप में बैठा अपने बालों को कंघी कर रहा था। मैं चिल्ला पड़ा, अरे वो देखो, औरत के मुंह पर कितनी लंबी दाढ़ी। जैसे जैसे उम्र गुजरती गई, मेरी ये हैरानी एक नस्ली नफरत में तब्दील होती गई। घर की बड़ी बूढ़ियां जब किसी बच्चे के बारे में अशुभ बात का जिक्र करती, जैसे ये कि उसे नमूनिया हो गया या उसकी टांग टूट गई, तो कहती, अब से दूर किसी सिख फिरंगी को नमूनिया हो गया था, या अब से दूर किसी सिख फिरंगी की टांग टूट गई थी। बाद में मालूम हुआ कि ये कोसना सन 1857 की यादगार था, जब हिंदू मुसलमानों के स्वतंत्रता युद्ध को दबाने में पंजाब के सिख राजाओं और उनकी फौजों ने फिरंगियों का साथ दिया था। मगर उस वक्त ऐतिहासिक सच्चाइयों पर नजर नहीं थी, सिर्फ एक अस्पष्ट सा खौफ, एक अजीब सी नफरत और एक गहरी धर्मांधता थी। डर तो अंग्रेजों से भी लगता था और सिखों से भी, मगर अंग्रेजों से ज्यादा। उदाहरणतः जब मैं कोई 10 वर्ष का था, एक रोज दिल्ली से अलीगढ़ जा रहा था। हमेशा 3rd या इंटर में सफर करता था। सोचा कि अब की बार 2nd में सफर करके देखा जाए। टिकट खरीद लिया और एक खाली डिब्बे में बैठकर गद्दों पर खूब कूदा। बाथरूम के आईनों में उचक उचक कर अपना प्रतिबिंब देखा। सब पंखों को एक साथ चला दिया, रोशनियों को कभी जलाया तो कभी बुझाया। मगर अभी गाड़ी चलने में 2-3 मिनट बाकी थे कि लाल लाल मुंह वाले 4 फौजी गोरे आपस में डैम ब्लडी किस्म की बातचीत करते हुए दर्जे में घुस आए। उनको देखना था कि 2nd क्लास में सफर करने का मेरा शौक रफू चक्कर हो गया और अपना सूटकेस घसीटता हुआ मैं भागा और एक अत्यंत खचाखच भरे हुए 3rd क्लास के डिब्बे में आकर दम लिया। यहां देखा तो कई सिख दाढ़ियां खोले कच्छे पहने बैठे थे, मगर मैं उनसे डरकर दर्जा छोड़कर भागा नहीं, सिर्फ उनसे जरा फासले पर बैठ गया। हाँ, डर सिखों से भी लगता था, मगर अंग्रेजों से उनसे कहीं ज्यादा। मगर अंग्रेज अंग्रेज थे, वो कोट पतलून पहनते थे तो मैं भी पहनना चाहता था। वो डैम ब्लडी फूल वाली जुबान बोलते थे जो मैं भी सीखना चाहता था। इसके अलावा वो हाकिम थे और मैं भी कोई छोटा मोटा हाकिम बनना चाहता था। वो छुरे कांटे से खाते थे, मैं भी छुरी कांटे से भोजन करना चाहता था, ताकि दुनिया मुझे सुसंस्कृत समझे। उन दिनों मुझे काल और ऐतिहासिक सच्चाइयों की समझ नहीं थी। मन में मात्र एक अस्पष्ट सा भय था, एक विचित्र सी घृणा और धर्मांधता। डर अंग्रेजों से भी लगता था और सिखों से भी, पर अंग्रेजों से ज्यादा लगता था। मगर सिखों से जो डर लगता था, उसमें नफरत घुल मिल गई थी। कितने अजीब अजीब से थे ये सिख, जो मर्द होकर भी सिर के बाल औरतों की तरह लंबे लंबे रखते थे। ये और बात है कि अंग्रेज फैशन की नकल के सिर में बाल मुंडाना मुझे भी पसंद नहीं था। अब्बा के इस हुक्म के बावजूद कि हर जुम्मा को सिर के बाल खशखशी कराए जाएं, मैंने बाल खूब बढ़ा रखे थे, ताकि हॉकी और फुटबॉल खेलते वक्त बाल हवा में उड़ें, जैसे अंग्रेज खिलाड़ियों के। अब्बा कहते कि ये क्या औरतों की तरह पट्टे बढ़ा रखे हैं, मगर अब्बा तो थे पुराने विचारों के, उनकी बात भला कौन सुनता था। उनका बस चलता तो सिर पर उस तरह चलवाकर बचपन में ही हमारे चेहरों पर दाढ़ियां बंधवा देते। हाँ, इस पर याद आया कि सिखों के अजीब होने की दूसरी निशानी उनकी दाढ़ियां थीं। और फिर दाढ़ी दाढ़ी में भी फर्क होता है। मसलन अब्बा की दाढ़ी, जिसे बड़े ढंग से नाई फ्रेंच कट बनाया करता था, या ताऊ जी की दाढ़ी, जो नुकीली
اور چونچدار تھی، مگر وہ بھی کیا داڑھی ہوئی جسے کبھی کینچی نہ لگے اور جو جھاڑ جھنکھاڑ کی طرح بڑھتی رہے، الٹا تیل دہی اور جانے کیا کیا مل کر بڑھائی جائے، اور جب خوب لمبی ہو جائے تو اس میں کنگھی کی جائے جیسے عورتیں سر کے بالوں میں کرتی ہیں۔ عورتوں یا پھر میرے جیسے اسکول کے فیشن پرست لڑکے، اس کے علاوہ میرے دادا حضور کی داڑھی بھی لمبی تھی اور وہ بھی اس میں کنگھی کرتے تھے، لیکن ان کی تو بات ہی کچھ اور تھی۔ آخر وہ میرے دادا جان ٹھہرے اور سکھ تو پھر بھی سکھ تھے۔ خیر، میٹرک پاس کرنے کے بعد مجھے پڑھنے لکھنے کے لیے مسلم وشو ودیالیہ بھیجا گیا۔ کالج میں جو پنجابی لڑکے پڑھتے تھے انہیں ہم دلی اور اتر پردیش والے مورکھ، گنوار اور اجڑ سمجھتے تھے۔ نہ بات کرنے کا سلیقہ، نہ کھان پان کی تمیز، تہذیب تو چھو تک نہیں گئی تھی انہیں۔ یہ بڑے بڑے لسی کے گلاس چھکنے والے بھلا کیا جانے کیوڑے دار فالودے اور لپٹن کی چائے کا آنند، زبان بڑی بےہودہ، بات کریں تو لگے لٹھ مار رہے ہیں، اسی تسی ساڈے تواڈے، لا حول ولا قوت۔ میں تو ان پنجابیوں سے سدا کتراتا رہا تھا، مگر خدا بھلا کرے ہمارے وارڈن کا کہ انہوں نے ایک پنجابی کو میرے کمرے میں جگہ دے دی۔ میں نے سوچا چلو جب ساتھ رہنا ہی ہے تو تھوڑی بہت دوستی کر ہی لی جائے۔ کچھ ہی دنوں میں ہماری گاڑھی چھننے لگی۔ اس کا نام غلام رسول تھا، راول پنڈی کا رہنے والا تھا، کافی مزیدار آدمی تھا، لطیفے خوب سناتا تھا۔ آپ کہیں گے کہ بات چل رہی تھی سردار جی کی، یہ غلام رسول کہاں سے ٹپک پڑا، مگر دراصل اس کا اس قصے سے گہرا ناتا ہے۔ بات یہ ہے کہ جب وہ لطیفے سناتا تھا وہ پرائے سکھوں کے بارے میں ہی ہوتے تھے، جن کو سن سن کر مجھے پوری سکھ قوم کی عادتیں، ان کے نسلی گن اور ان کے ساموہک چرتر کا پوری طرح گیان ہو گیا تھا۔ غلام رسول کا کہنا تھا کہ تمام سکھ بیوقوف اور بدھو ہوتے ہیں، 12 بجے تو ان کی عقل بالکل خپت ہو جاتی ہے۔ اس کے ثبوت میں کتنی ہی گھٹنائیں پیش کی جا سکتی ہیں۔ مثال کے طور پر ایک سردار جی دن کے 12 بجے سائیکل پر سوار امرتسر کے حال بازار سے گزر رہے تھے۔ چوراہے پر ایک سکھ سپاہی نے روکا اور پوچھا، تمہاری سائیکل کی لائٹ کہاں ہے؟ سائیکل سوار سردار جی گڑ گڑا کر بولے، جمادار صاحب ابھی ابھی بجھ گئی ہے، گھر سے جلا کر چلا تھا۔ اس پر سپاہی نے چالان کاٹنے کی دھمکی دی۔ ایک راہ چلتے سفید داڑھی والے سردار جی نے بیچ بچاؤ کرایا، چلو کوئی بات نہیں، لائٹ بجھ گئی ہے تو اب جلا لو۔ اور اسی طرح کے سینکڑوں لطیفے اسے یاد تھے، جنہیں وہ پنجابی سموادوں کے ساتھ سناتا تو سننے والے کے پیٹ میں بل پڑ جاتے۔ واستو میں انہیں سننے کا مزہ بھی پنجابی میں ہی آتا تھا، کیونکہ اجڑ سکھوں کی عجیب و غریب حرکتوں کے بیان کرنے کا حق کچھ پنجابی جیسی اجڑ زبان میں ہی ہو سکتا تھا۔ سکھ نہ کیول بیوقوف اور بدھو تھے بلکہ گندے تھے، جیسا کہ ایک ثبوت غلام رسول یہ دیتا تھا کہ وہ بال نہیں منڈواتے تھے۔ اس کے وپریت ہم صاف ستھرے گاجی مسلمان ہیں جو ہر آٹھوارے جمعے کے جمعے غسل کرتے ہیں۔ سکھ لوگ تو کچھا پہنے سب کے سامنے نل کے نیچے بیٹھ کر نہاتے ہیں، نہاتے تو روز ہیں لیکن بالوں اور داڑھی میں نہ جانے کیسے گندی اور گلیز چیزیں ملتے رہتے ہیں۔ ویسے میں بھی سر پر ایک حد تک گاڑھے دودھ جیسی لیمن چوز گلیسرین لگاتا ہوں، لیکن وہ ولایت کے مشہور سگندھی کارخانے سے آتی ہے، دہی کسی گندے سادے حلوائی کی دکان سے۔ خیر جی، ہمیں دوسروں کے رہن سہن وغیرہ سے کیا لینا دینا، پر سکھوں کا ایک سب سے بڑا دوش یہ تھا کہ ان میں اکھڑتا، بدتمیزی اور مار دھاڑ میں مسلمانوں کا مقابلہ کرنے کا حوصلہ تھا۔ اب دیکھو نا، دنیا چاہتی ہے کہ ایک اکیلا مسلمان 10 ہندوؤں یا سکھوں پر بھی بھاری پڑتا ہے، پھر یہ سکھ کیوں مسلمانوں کا رعب نہیں مانتے؟ کرپان لٹکائے اکڑ اکڑ کر مونچھوں بلکہ داڑھی پر بھی تاؤ دیتے ہوئے چلتے ہیں۔ غلام رسول کہتا کہ ان کی ہیکڑی ایک دن ہم ایسے ہی نکالیں گے کہ خالصہ جی یاد ہی کریں گے۔ کالج چھوڑے کئی سال گزر گئے۔ ودیارتھی سے میں پہلے کلرک بن گیا، پھر ہیڈ کلرک۔ علی گڑھ کا چھاتراواس چھوڑ کر نئی دلی کے ایک سرکاری مکان میں رہنے لگا۔ شادی ہو گئی، بچے ہو گئے۔ ان دنوں ایک سردار جی میرے پڑوس میں آباد ہوئے تو مدتوں بعد سہسا مجھے غلام رسول کا کتھن یاد آ گیا۔ یہ سردار جی راول پنڈی سے تبادلہ کروا کر آئے تھے، کیونکہ راول پنڈی ضلع میں غلام رسول کی بھوشیوانی کے مطابق سرداروں کی ہیکڑی اچھی طرح سے نکالی گئی تھی۔ گاجیوں نے ان کا صفایا کر دیا تھا، بڑے سورما بنتے تھے، کرپانے لیے پھرتے تھے،
बहादुर मुसलमानों के आगे उनकी एक न चली। उनकी दाढ़ियां मूंडकर उन्हें मुसलमान बनाया गया, जबरदस्ती उनका खतना किया गया। हिंदू अखबार हमेशा की तरह मुसलमानों को बदनाम करने के लिए लिख रहे थे कि मुसलमानों ने सिख औरतों, बच्चों का कत्ल किया है। हालांकि ये कार्य इस्लामी परंपरा के खिलाफ है। कोई मुसलमान मुजाहिद कभी औरत या बच्चे पर हाथ नहीं उठाता। हो न हो अखबारों में औरतों और बच्चों की लाशों के जो चित्र छप रहे थे वो या तो जाली थे या सिखों ने मुसलमानों को बदनाम करने के वास्ते खुद अपनी औरतों और बच्चों का कत्ल किया होगा। रावलपिंडी और पश्चिमी पंजाब के मुसलमानों की असलियत सिर्फ इतनी है कि मुसलमानों की बहादुरी की धाक बैठी है, और अगर नौजवान मुसलमानों पर हिंदू और सिख लड़कियां खुद लट्टू हो जाएं तो उनका क्या कसूर? यदि वे इस्लाम के प्रचार के सिलसिले में इन लड़कियों को शरण में ले ले तो उनका क्या कसूर? हाँ, तो सिखों की कोरी बहादुरी का भांडा फूट गया था। भला अब तो मास्टर तारा सिंह लाहौर में कृपाण निकालकर मुसलमानों को धमकी तो दे जरा। रावलपिंडी से भागे हुए उस सरदार और उसकी कंगाली को देखकर मेरा सीना इस्लाम की महानता की रूह से भर गया। हमारे पड़ोसी सरदार जी की उम्र कोई 60 साल की होगी, दाढ़ी बिल्कुल सफेद, हालांकि मौत के मुंह से बचकर आए थे, लेकिन हजरत 24 घंटे दांत निकाले हंसते रहते। इसी से प्रकट होता था कि वो दरअसल कितने मूर्ख और भावहीन हैं। शुरू में उन्होंने मुझे अपनी दोस्ती के जाल में फंसाना चाहा। आते जाते जबरदस्ती बातें करने लगते। उस दिन न जाने उनका कौन सा त्योहार था, उन्होंने हमारे यहाँ कड़ा प्रसाद की मिठाई भेजी, जो मेरी बेगम ने तुरंत भंगन को दे दी। मैंने उन्हें ज्यादा मुंह नहीं लगाया। कोई बात हुई तो सूखा सा जवाब दे दिया, बस। मैं जानता था कि सीधे मुंह 2-4 बातें कर ली तो ये पीछे पड़ जाएगा। आज बातें, कल गाली गलौज। गालियां तो आप जानते ही हैं, सिखों की दाल रोटी होती है। कौन अपनी जबान गंदी करे? ऐसे लोगों से संबंध क्यों बढ़ाएं? एक इतवार की दोपहर को मैं बैठा बेगम को सिखों की मूर्खताओं के लतीफे सुना रहा था। उनकी आंखों देखी तस्दीक करने के लिए ठीक 12 बजे मैंने अपने नौकर को सरदार जी के घर भेजा कि उनसे जाकर पूछ के आए कि क्या वजह है। उन्होंने कहला भेजा कि 12:02 हुए हैं। मैंने कहा 12 बजे का नाम लेते हुए घबराते हैं, और हम खूब हंसे। इसके बाद भी मैंने कई बार मूर्ख बनाने के लिए सरदार जी से पूछा, क्यों सरदार जी 12 बज गए? और वे बेशर्मी से दांत फाड़कर जवाब देते, जी असा तो 24 घंटे 12 बजे रहते हैं। और ये कहकर वो खूब हंसे, मानो ये बढ़िया मजाक हुआ। मुझे सबसे ज्यादा डर बच्चों की तरफ से था। अव्वल तो किसी सिख का विश्वास नहीं कि कब किसी बच्चे के गले पर कृपाण चला दें। फिर ये लोग रावलपिंडी से आए थे, जरूर दिल में मुसलमानों से बैर रखते होंगे और बदला लेने की ताक में होंगे। मैंने बेगम को ताकीद कर दी कि बच्चे हरगिज सरदार जी के मकान की तरफ न जाने दिए जाएं। मगर बच्चे तो बच्चे ही होते हैं। कुछ दिन बाद मैंने देखा कि वो सरदार जी की छोटी बेटी मोहिनी और उनके पोतों के साथ खेलकूद कर रहे हैं। वो बच्ची, जिसकी उम्र बमुश्किल 10 साल की होगी, सचमुच की मोहिनी थी। गोरी, चिट्टी, तीखे नैन नक्श, बेहद सुंदर। इन कमबख्तों की औरतें काफी सुंदर होती हैं। मुझे याद आया, गुलाम रसूल कहा करता था कि अगर पंजाब से सिख मर्द चले जाएं और औरतों को छोड़ जाएं तो फिर हूरों की तलाश में भटकने की जरूरत नहीं। हाँ, तो जब मैंने अपने बच्चों को उनके साथ खेलते देखा तो मैं उनको घसीटता हुआ घर के अंदर ले आया और खूब पिटाई की। फिर कम से कम मेरे सामने उनकी हिम्मत नहीं हुई कि वे कभी उधर का रुख करें। बहुत जल्द सिखों की असलियत पूरी तरह जाहिर हो गई। रावलपिंडी से तो वो कायरों की तरह पिटकर आए ही थे, लेकिन पूर्वी पंजाब में मुसलमानों को अल्प संख्या में पाकर उन्होंने उन पर अत्याचार ढाना शुरू कर दिया। हजारों बल्कि लाखों मुसलमानों को शहीद होना पड़ा। इस्लामी खून की नदियां बह गईं। हजारों औरतों को नंगा करके जुलूस निकाला गया। जब से पश्चिमी पाकिस्तान से भागे हुए सिख इतनी बड़ी तादाद में दिल्ली आने शुरू हुए थे, इस महामारी का यहां तक पहुंचना यकीनी हो गया था। मेरे पाकिस्तान जाने में अभी कुछ हफ्तों की देर थी, इसलिए मैंने अपने बीवी बच्चों को तो बड़े भाई के साथ हवाई जहाज से कराची भेज दिया और खुद खुदा का भरोसा करके यहीं ठहरा रहा। हवाई जहाज में सामान चूंकि ज्यादा जा नहीं सकता था, इसलिए मैंने पूरी एक वैगन बुक करवा ली। मगर जिस दिन मैं सामान भेजने वाला था, उस दिन मैंने सुना कि पाकिस्तान जाने वाली गाड़ियों पर हमले किए जा रहे हैं, इसलिए सामान घर में ही पड़ा रहा।
15 अगस्त को आजादी का जश्न मनाया गया, पर मुझे इस आजादी से भला क्या दिलचस्पी थी। मैंने छुट्टी मनाई और दिन भर लेटा लेटा डॉन और पाकिस्तान टाइम्स पढ़ता रहा। दोनों अखबारों में इस घोषित आजादी के परखच्चे उड़ाए गए थे और सिद्ध किया गया था कि किस प्रकार हिंदुओं और अंग्रेजों ने मुसलमानों का बीज नाश करने की साजिश की थी। ये तो हमारे कायदे आजम का ही चमत्कार था कि पाकिस्तान लेकर ही रहे। फिर भी अंग्रेजों ने सिखों के दबाव में आकर अमृतसर जो है हिंदुस्तान को दे दिया, वरना सारी दुनिया जानती है कि अमृतसर शुद्ध इस्लामी शहर है और यहाँ की सुनहरी मस्जिद संसार में गोल्डन मास्क के नाम से मशहूर है। नहीं नहीं, वो तो गुरुद्वारा है और गोल्डन टेम्पल कहलाता है। सुनहरी मस्जिद तो दिल्ली में है। सुनहरी मस्जिद ही नहीं, जामा मस्जिद और लाल किला भी, निजामुद्दीन औलिया का मजार, हुमायूं का मकबरा, सफदरजंग का मदरसा, यानी चप्पे चप्पे पर इस्लामी हुकूमत के निशान जाते हैं। फिर भी आज इसी दिल्ली, बल्कि कहना चाहिए कि शाहजहानाबाद पर हिंदू साम्राज्य का झंडा फहराया जा रहा था। सोचकर मेरा दिल भर आया कि दिल्ली, जो कभी मुसलमानों की राजधानी थी, सभ्यता और संस्कृति का प्रमुख केंद्र थी, हमसे छीन ली गई और हमें पश्चिमी पंजाब और सिंध, बलूचिस्तान वगैरह जैसे उज्जड़ और गंवारू इलाकों में जबरदस्ती भेजा जा रहा है, जहां किसी को साफ सुथरी उर्दू बोलनी भी नहीं आती, जहां सलवारों जैसा जोकराना लिबास पहना जाता है, जहां हल्की फुल्की पाव भर में 20 चपातियों के बजाय 2-2 सेर की नानें खाई जाती हैं। फिर मैंने दिल को मजबूत करके कि कायदे आजम और पाकिस्तान की खातिर ये कुर्बानी तो हमें देनी ही होगी, मगर फिर भी दिल्ली छोड़ने के ख्याल से दिल मुरझाया ही रहा। शाम को जब मैं बाहर निकला और सरदार जी ने दांत निकाल कर कहा, क्यों बाबूजी, तुमने खुशी नहीं मनाई? तो मेरे जी में आया कि उसकी दाढ़ी को आग लगा दूं। हिंदुस्तान की आजादी और दिल्ली में सिख शाही आखिर रंग लाकर ही रही। अब पश्चिमी पंजाब से आए हुए रिफ्यूजियों की संख्या हजारों से लाखों तक पहुंच गई। ये लोग असल में पाकिस्तान बदनाम करने के लिए अपने घर बार छोड़कर वहां से भागे थे। यहाँ आकर गली कूचे में अपना रोना रोते फिरते हैं। कांग्रेसी प्रोपेगेंडा मुसलमानों के विरुद्ध जोरों से चल रहा है और इस बार कांग्रेसियों ने चाल ये चली कि बजाय कांग्रेस का नाम लेने के राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ और शहीदी दल के नाम से ये काम कर रहे थे। हालांकि दुनिया जानती है कि ये हिंदू चाहे कांग्रेसी हो या महासभाई, सभी एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं। चाहे दुनिया को दिखाने की ही खातिर वे बाह्य रूप से गांधी और जवाहरलाल नेहरू को गालियां ही क्यों न देते हों। एक दिन सुबह सुबह खबर मिली कि दिल्ली में कत्लेआम शुरू हो गया है। करोल बाग में मुसलमानों के सैकड़ों घर जला दिए गए, चांदनी चौक के मुसलमानों की दुकानें लूट ली गईं और हजारों का सफाया हो गया। खैर, मैंने सोचा नई दिल्ली तो एक अरसे से अंग्रेजों का शहर रहा है, लॉर्ड माउंटबेटन यहाँ रहते हैं, कम से कम यहाँ तो मुसलमानों पर वो वैसा अत्याचार नहीं होने देंगे। ये सोचकर मैं दफ्तर की तरफ चल पड़ा, क्योंकि उस दिन मुझे अपने प्रोविडेंट फंड का हिसाब करना था। असल में इसीलिए मैंने पाकिस्तान जाने में देर कर दी थी। अभी मैं गोल मार्केट तक पहुंचा ही था कि दफ्तर का एक हिंदू बाबू मिला। उसने कहा, कहाँ चले जा रहे हो? जाओ, वापस जाओ, बाहर ना निकलना, कनाट प्लेस में बलवाई मुसलमानों को मार रहे हैं। मैं वापस भाग आया। अपने स्क्वायर में पहुंचा ही था कि सरदार जी से मुठभेड़ हो गई। कहने लगे, शेख जी फिक्र ना करना, जब तक हम सलामत हैं तुम्हें कोई हाथ नहीं लगा सकता। मैंने सोचा कि इसकी दाढ़ी के पीछे कितना कपट छुपा हुआ है। दिल में तो खुश है कि चलो अच्छा हुआ, मुसलमानों का सफाया हो रहा है, मगर जबानी हमदर्दी जताकर मुझ पर एहसान कर रहा है, क्योंकि सारे स्क्वायर में बल्कि तमाम सड़क पर मैं अकेला मुसलमान था। मुझे इन काफिरों की सहानुभूति या दया नहीं चाहिए। मैं अपने क्वार्टर में आ गया कि मैं भी मारा जाऊं तो 10-20 को मार कर मरूंगा। सीधा अपने कमरे में गया, जहां पलंग के नीचे मेरी शिकारी 2 नाली बंदूक रखी थी। जब से दंगे शुरू हुए थे मैंने कारतूस और गोलियों का जखीरा जमा कर रखा था, पर वहां बंदूक न मिली। सारा घर छान मारा, उसका कहीं पता न चला। क्यों हुजूर, क्या ढूंढ रहे हैं आप? ये मेरा वफादार नौकर ममदू था। मेरी बंदूक कहाँ गई? मैंने उससे पूछा। उसने कोई जवाब न दिया, मगर उसके चेहरे से साफ जाहिर था कि उसे मालूम है। शायद उसने छुपाई है या चुराई है। बोलता क्यों नहीं? मैंने डपट कर कहा। तब असलियत मालूम हुई कि ममदू ने मेरी बंदूक चुराकर अपने दोस्तों को दे दी है, जो दरियागंज में मुसलमानों की हिफाजत के लिए हथियार जमा कर रहे थे।
وہ بھی بڑے جوش میں تھا. سرکار، سینکڑوں بندوقیں ہیں ہمارے پاس، 7 مشین گنیں، 10 پستولیں، 1 توپ. ہم کافروں کو بھون کر رکھ دیں گے، بھون کر. میں نے کہا، میری بندوق سے دریا گنج کے کافروں کو بھون دیا گیا تو اس سے میری حفاظت کیسے ہوگی؟ میں تو یہاں نہتھا کافروں کے چنگل میں پھنسا ہوا ہوں. یہاں مجھے بھون دیا تو کون ذمہ دار ہوگا؟ میں نے ممدو سے کہا کہ جیسے بھی ہو وہ چھپتا چھپاتا دریا گنج جائے اور میری بندوق اور ساتھ ہی میں 100-200 کارتوس بھی لے کر آئے. وہ چلا تو گیا، لیکن مجھے وشواس تھا کہ وہ اب لوٹ کر نہیں آئے گا. اب میں گھر میں بالکل اکیلا رہ گیا تھا. سامنے کارنس پر میری بیوی بچوں کی تصویریں چپ چاپ مجھے گھور رہی تھیں. یہ سوچ کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ اب جانے ان سے ملاقات ہوگی بھی یا نہیں. میری آنکھیں بھر آئیں، لیکن پھر اس خیال سے کچھ سنتشٹی بھی ہوئی کہ کم سے کم وہ سکشل پاکستان پہنچ تو گئے. کاش میں نے اپنے پروویڈنٹ فنڈ کا لالچ نہ کیا ہوتا. ست سری اکال، ہر ہر مہادیو. دور سے آوازیں قریب آ رہی تھیں. یہ دنگائی تھے، یہ میری موت کے دودھ تھے. میں نے زخمی ہرن کی طرح ادھر ادھر دیکھا جو گولی کھا چکا ہو اور جس کے پیچھے شکاری کتے لگے ہوں. بچاؤ کی کوئی صورت نہ تھی. کوارٹر کے کواڑ پتلی لکڑی کے تھے اور ان میں شیشے لگے تھے. میں اندر بند ہو کر بیٹھا رہا تو بھی بلوائی 2 ہی منٹ میں کواڑ توڑ کر اندر آ سکتے تھے. ست سری اکال، ہر ہر مہادیو. آوازیں اور نکٹ آ رہی تھیں، یعنی میری موت نکٹ آ رہی تھی. اتنے میں دروازے پر دستک ہوئی. سردار جی داخل ہوئے. شیخ جی، تم ہمارے کوارٹر میں آ جاؤ، جلدی کرو. بنا سوچے سمجھے اگلے کھڑ میں سردار جی کے برآمدے کی چیکوں کے پیچھے تھا. موت کی گولی سن سے میرے سر پر سے ہو کر گزر گئی، کیونکہ میں وہاں داخل ہوا ہی تھا کہ ایک لوری آ کر رکی اور اس میں سے 10-15 یوک اترے. ان کے اگوا کے ہاتھ میں ایک سوچی تھی، مکان نمبر 8، شیخ برہان الدین. اس نے کاغذ پر نظر ڈالتے ہوئے حکم دیا اور پورا دل ٹوٹ پڑا. میری گرہستی کی دنیا میری آنکھوں کے سامنے اجڑ گئی. کرسیاں، میزیں، صندوق، تصویریں، کتابیں، دریاں، قالین، یہاں تک کہ میلے کپڑے، ہر چیز لوری میں پہنچا دی گئی. ڈاکو، لٹیرے، قزاق. اور یہ سردار جی جو منہ کی ہمدردی جتا کر مجھے یہاں لے آئے، یہ کون سے کم لٹیرے ہیں؟ وہ باہر جا کر بلوائیوں سے بولے، ٹھہریے صاحب، اس گھر پر ہمارا حق ہے، ہمیں بھی لوٹ کا حصہ ملنا چاہیے. یہ کہہ کر انہوں نے اپنے بیٹے اور بیٹی کو اشارہ کیا اور وہ بھی لوٹ میں شامل ہو گئے. کوئی میری پتلونیں اٹھائے چلا آ رہا تھا، کوئی سوٹ کیس، کوئی میرے بیوی بچوں کی تصویریں لا رہا تھا. لوٹ کا یہ سارا مال سیدھا اندر والے کمرے میں پہنچایا جا رہا تھا. وارے سردار، زندہ رہا تو تجھ سے بھی نپٹ لوں گا. مگر اس وقت تو میں چوں بھی نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ دنگائی سب کے سب ہتھیار بند تھے اور مجھ سے کچھ ہی گج کے فاصلے پر جمع تھے. انہیں اگر معلوم ہو گیا کہ میں یہاں ہوں تو ارے اندر جاؤ تسی. سہسا میں نے دیکھا کہ سردار جی ہاتھ میں ننگی کرپان لیے مجھے بھیتر بلا رہے ہیں. میں نے ایک بارگی اس دڑیل چہرے کو دیکھا جو لوٹ مار کی بھاگ دوڑ سے اور بھی ڈراونا ہو گیا تھا، اور پھر کرپان کو جس کی چمکیلی دھار مجھے موت کی دعوت دے رہی تھی. بحث کرنے کا موقع نہیں تھا. اگر میں ذرا بھی بولا اور بلوائیوں نے سن لیا تو اگلے ہی پل گولی میرے سینے سے پار ہوگی. کرپان اور بندوق والے کئی بلوائیوں سے کرپان والا بڈھا بہتر ہے. یہ سوچ کر میں کمرے میں چلا گیا، جھجکتا ہوا، چپ چاپ. یہاں نہیں جی، اندر آؤ. میں اور اندر کے کمرے میں چلا گیا، جیسے بکرا کسائی کے ساتھ بلی کی ویدی میں داخل ہوتا ہے. میری آنکھیں کرپان کی دھار سے چوندھیائی جا رہی تھی. یہ لو جی، اپنی چیزیں سنبھال لو، کہہ کر سردار جی نے وہ سارا سامان میرے سامنے رکھ دیا جو انہوں نے اور ان کے بچوں نے جھوٹ موٹ کی لوٹ سے حاصل کیا تھا. سردارنی بولی، بیٹا افسوس ہے ہم تیرا کچھ سامان نہ بچا سکے. میں کوئی جواب نہیں دے سکا. اتنے میں باہر سے کچھ شور شرابہ سنائی دیا. بلوائی میری لوہے کی الماری نکال کر اسے توڑنے کی کوشش کر رہے تھے. اس کی چابیاں مل جاتی تو معاملہ آسان ہو جاتا. چابیاں تو اس کی پاکستان میں ملیں گی. بھاگ گیا نا ڈرپوک، مسلمان کا بچہ تھا تو مقابلہ کرتا. ننھی موہنی میری بیوی کی کچھ ریشمی قمیضیں اور گرارے نہ جانے کس سے چھین کر لا رہی تھی. اس نے بلوائیوں کی بات سنی تو بولی، تم بڑے بہادر ہو، شیخ جی ڈرپوک کیوں ہونے لگے؟ وہ تو کوئی بھی پاکستان نہیں گئے. نہیں گیا؟
نہیں گیا تو یہاں سے منہ کالا کر گیا؟ یہ منہ کالا کیوں کرتے ہو؟ وہ تو ہمارے گھر۔ میرے دل کی دھڑکن پل بھر کے لیے بند ہو گئی۔ بچی اپنی غلطی محسوس کرتے ہی خاموش ہو گئی، مگر بلوائیوں کے لیے یہ کافی تھا۔ سردار جی کے سر پر جیسے خون سوار ہو گیا۔ انہوں نے مجھے اندر بند کر کے دروازے کو کنڈی لگا دی، اپنے بیٹے کے ہاتھ میں کرپان تھمائی اور خود باہر نکل گئے۔ باہر کیا ہوا مجھے ٹھیک سے پتا نہیں چلا۔ تھپڑوں کی آواز، پھر موہنی کے رونے کی آواز، اس کے بعد سردار جی کی آواز، پنجابی گالیاں۔ کچھ پلے نہیں پڑا کہ کسے گالیاں دے رہے ہیں اور کیوں گالیاں دے رہے ہیں۔ میں چاروں طرف سے بند تھا، اس لیے مجھے ٹھیک سے کچھ بھی سنائی نہ دیا۔ اور پھر گولی کی آواز، سردار جی کی چیخ، لاری چالو ہونے کی گڑگڑاہٹ، اور پھر ساری اسکوائر پر سناٹا۔ جب مجھے کمرے کی قید سے نکالا گیا تو سردار جی پلنگ پر پڑے تھے اور ان کے سینے کے نکٹ سفید قمیض چھاتی پر خون سے لال ہو رہی تھی۔ اس کا بیٹا پڑوسی کے گھر سے ڈاکٹر کو فون کر رہا تھا۔ سردار جی، یہ تم نے کیا کیا؟ میری زبان سے نہ جانے کیسے یہ شبد نکلے۔ میں حیران تھا۔ میری برسوں کی دنیا، وچاروں، مانیتاؤں، سنسکاروں اور دھارمک بھاوناؤں کا سارا سنسار دھوست ہو گیا تھا۔ سردار جی، یہ تم نے کیا کیا؟ مجھے قرضہ اتارنا تھا بیٹا۔ قرضہ؟ کیسا قرضہ؟ ہاں، راول پنڈی میں تمہارے جیسے ہی ایک مسلمان نے اپنی جان دے کر میری اور میرے پریوار کی عزت بچائی تھی۔ اس کا نام کیا تھا سردار جی؟ غلام رسول۔ غلام رسول؟ اور مجھے ایسا لگا مانو قسمت نے میرے ساتھ دھوکا کیا ہے۔ دیوار پر لٹکے گھنٹے نے 12 بجانے شروع کر دیے۔ 1، 2، 3، 4، 5۔ سردار جی کی نگاہیں گھنٹے کی طرف گھوم گئیں، جیسے مسکرا رہے ہوں، اور مجھے اپنے دادا حضور یاد آ گئے، جن کی کئی فٹ لمبی داڑھی تھی۔ سردار جی کی شکل ان سے کتنی ملتی جلتی تھی۔ 6، 7، 8، 9۔ مانو وہ ہنس رہے ہوں۔ ان کی سفید داڑھی اور سر کے کھلے بالوں نے ان کے چہرے کے ارد گرد ایک پربھا منڈل سا بنا دیا تھا۔ 10، 11، 12، جیسے وہ کہہ رہے ہوں، جی اساں دے تو 24 گھنٹے 12 بجے رہندے ہیں۔ پھر وہ نگاہیں ہمیشہ کے لیے بند ہو گئیں، اور میرے کانوں میں غلام رسول کی آواز دور، بہت دور سے آئی۔ میں نے کہتا تھا کہ 12 بجے ان سکھوں کی عقل ماری جاتی ہے اور یہ کوئی نہ کوئی بے وقوفی کر ہی بیٹھتے ہیں۔ اب ان سردار جی کو ہی دیکھ لو، ایک مسلمان کی خاطر اپنی جان دے دی۔ پر یہ سردار جی نہیں مرے تھے، یہ میں مرا تھا۔